अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आज आपको फूड की अहमियत बताऊंगा कि हमारे लिए ख़ुराक जो है, अच्छी ख़ुराक हमारे लिए कितनी ज़रूरी है, इसके बेनिफिट कितने हैं। और हमारे साथ ये जो ड्रग कंपनियां होती हैं, डॉक्टर होते हैं, ये सीड सप्लाई वाली कंपनियां होती हैं जो बीज सप्लाई करती हैं, ये हमारे साथ कैसे हाथ करते हैं, कैसे अपना बिज़नेस चमकाने के लिए हमें मुख्तलिफ़ बीमारियों में मुब्तला करके अपना बिज़नेस चमकाते हैं। पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मैं हूं डॉक्टर हफ्स अब्दुस्तार अंजम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मेरा आज का जो मौजू है वो है फूड बेनिफिट्स, ऑर्गेनिक डाइट अवेयरनेस। हम जो खुराक खाते हैं ये हमारे बदन का हिस्सा बन जाती हैं, जाके हमारे ऑर्गन का हिस्सा बन जाती हैं, हमारी बॉडी का हिस्सा होती हैं। मुख्तलिफ जो इसके एलिमेंट होते हैं वो हमारे जिस्म का हिस्सा होते हैं, वो हमारे जिस्म को बेनिफिट देते हैं। अगर यही खुराक गैर ज़रूरी खुराक खाएं, अपनी रूटीन से हट कर खाएं, फास्ट फूड की तरफ जाएं, फ्रोज़न डाइट, पैकिंग वाली खुराक, ये हमारे लिए बहुत नुकसानदेह होती हैं। फिर इसके अंदर हमारे साथ एक हाथ होता है जो हमें समझ भी नहीं आता कि हमारे साथ हो क्या रहा है। मैं आपको आज थोड़ा सा बताने की कोशिश करूँगा, शायद आपको समझ आ जाए। देखें, ये जो हमारी सीड मुख्तलिफ़ अजनास जो होती हैं, मुख्तलिफ़ फसलें होती हैं, उनका जो हम बीज बोते हैं, वो बीज की जो सप्लाई वाली कंपनियां होती हैं वही मेडिसिन वाली होती हैं, वही हमें मेडिसिन देती हैं, वही हमारे एनिमल को देती हैं, वही हमें बीज सप्लाई देती हैं। ये अपना बिज़नेस चमकाने के लिए मुख्तलिफ़ वायरस बाज़ दफ़ा हमारी बॉडी के अंदर पहुंचा देती हैं, जिसकी वजह से हमें मुख्तलिफ़ बीमारियां और अननोन किस्म की बीमारियां आना शुरू हो जाती हैं। फिर क्या होता है कि वो मार्केट में तो उसकी दवाई अवेलेबल नहीं होती, क्योंकि जिसने वो वायरस डेवलप किया है उसने ही उसकी मेडिसिन बनानी है, उसने उसके ऊपर तहकीक करनी होती है। पहले ही इन्होंने वायरस बनाया होता है, पहले ही इन्होंने उसकी मेडिसिन सजेस्ट की होती है कि ये हमने मार्केट में फेंकनी है, ये हमने मार्केट इसकी करनी है, ये हमने अपना कारोबार बढ़ाने के लिए, कारोबार चमकाने के लिए ये काम करना है। हम जब कोई बीज बीजते हैं, वो फसल उगती है, हम खाते हैं, हमारे जानवर खाते हैं, हम जानवरों का गोश्त इस्तेमाल करते हैं, दूध इस्तेमाल करते हैं, या वो जनास इस्तेमाल करते हैं, तो हमारे अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां पैदा होना शुरू हो जाती हैं। फिर वो मार्केट में मेडिसिन फेंक देते हैं, इस बीमारी के लिए ये मखसूस इलामत है, ये फलां बीमारी आ गई है, नए नए नाम बताते हैं और अपनी जो मेडिसिन होती है उसको मार्केट करना शुरू कर देते हैं। दोस्तों, अमेरिका के अंदर डॉक्टर एरकबर्ग उन्होंने अवेयरनेस एक मूवमेंट चलाई कि लोगों के अंदर ये शऊर पैदा करने की कोशिश की। हालांकि वो डेवलप कम्युनिटी है कि हमारी जो खुराक है ये हमारे लिए बहुत अहम है। अगर हम अच्छी खुराक खाना शुरू कर दें, अच्छी खुराक लें, हेल्दी डाइट हो, रिच डाइट हो, तो हमारे जिस्म के अंदर जो मुख्तलिफ़ किस्म के हमारे नमकियात जो होते हैं, विटामिन जो होते हैं, मिनरल जो होते हैं, जिस्म के अंदर उनकी डेफिशिएंसी जब होती है तो हमें मुख्तलिफ़ बीमारियां पकड़ लेती हैं, मुख्तलिफ़ बीमारियां लग जाती हैं। वो फिर उनके लिए मेडिसिन खाना पड़ती है। वो इसको प्रेफर करते हैं कि हमारी जो खुराक है उसको ही हम ऐसे डिज़ाइन करें, उसको ही हम ऐसा मैनुअल करें, ऐसा उसका स्केड्यूल करें, यानी शेड्यूल बनाएं कि हमने ये चीज़ें खानी हैं। जब हम वही चीज़ें खाएंगे जो हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट होगी, जो हमारी बॉडी के अंदर किसी एलिमेंट को, किसी मिनरल को कम नहीं होने देंगी, तो हम बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। उसका असर क्या निकलता है? देखिए, हमारा काम है कोशिश करना। उसका असर ये निकलता है कि जो बाइडन ने व्हाइट हाउस के अंदर एक कॉन्फ्रेंस की इस टॉपिक के ऊपर, इस मौजू के ऊपर, हमारी जो डाइट है इसकी अवेयरनेस के लिए उन्होंने बड़ी कैंपेन की, फिर बाकायदा इसके ऊपर बात की गई। ये होता है जिंदा कौमों का पहचान कि जो कौमें जिंदा होती हैं
وہ وقت سے پہلے ہی سوچنا شروع کر دیتی ہیں کہ ہم خوراک کے معاملے میں کس طرف جا رہے ہیں، آنے والے وقت میں ہمارے لیے کیا ہرڈل پیدا ہو سکتے ہیں، کیا کیا پرابلم کریٹ ہو سکتی ہیں، ان کے اوپر انہوں نے روشنی ڈالی۔ دیکھیں پروپیگنڈا ادھر بھی ہوتا ہے، ادھر بھی ڈرگ مافیا، ڈاکٹر مافیا، یہ فوڈ مافیا، یہ بیٹھے ہیں اپنا بزنس چمکانے کے لیے، یہ بہت زیادہ پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ یہ کسی چیز کو، کسی آواز کو اٹھنے نہیں دیتے، کسی موومنٹ کو، تحریک کو آگے چلنے نہیں دیتے۔ اس کا یہ ہوتا ہے کہ ان لوگوں نے کوشش تو کی ہے، کچھ نہ کچھ تو وہ ثمرآور ہوں گے، فروٹفل ہوں گے، کچھ تو ان کو رزلٹ ملے گا۔ ہم غفلت کی نیند سوئے ہوئے ہیں، ہمارے دوسرے کام ہی نہیں ختم ہوتے، کبھی ادھر کسی کو پھنسا دیا، کسی کو نکلوا دیا، کبھی کوئی ایسا پھڈا کھڑا کر دیا، کبھی کوئی ایسا پھڈا کر دیا۔ ہمیں یہ وقت، ہمیں فرصت ہی نہیں ملتی کہ ہم اپنی ڈائٹ کے بارے میں سوچیں۔ جو ہماری جنریشن، نیو جنریشن چل رہی ہے، وہ کون سی خوراک زیادہ استعمال کرنا شروع کر دی انہوں نے، اس کے ساتھ کیا کیا بیماریاں آئیں گی، وہ کیسے ان بیماریوں سے، اس خوراک سے بچ سکتے ہیں۔ ہم نے کبھی اویئرنیس ہی نہیں دی، ہم نے کبھی ان کو شعور ہی دینے کی کوشش نہیں کی، نہ گورنمنٹ سطح پر، نہ انفرادی سطح پر، نہ کسی ادارے نے کوئی یہ تحریک چلائی، نہ کسی محکمہ ہیلتھ نے یہ چلائی، نہ کسی کو ڈاکٹروں کی فورم نے یہ کام کیا۔ ہم بہت ہی پسماندہ قوم ہیں، ذہنی طور پر پسماندہ ہیں۔ ہم نے کبھی یہ دیکھا ہی نہیں ہے کہ آج جو ہماری نظروں کے آگے آ رہا ہے کہ ہمارے بچے، ہماری نئی نسل یہ خوراک کھا رہے ہیں، آیا کہ اس کا ان کو کوئی بینیفٹ ہے یا نقصان ہے؟ ان کو یہ خوراک ڈینائی تو نہیں کر رہی، ان کو تباہ تو نہیں کر رہی؟ اور دیکھ لیں فاسٹ فوڈ ہر طرف ہو رہی ہے، ہمارے بچے عجیب و غریب قسم کی جو ڈائٹ لیتے ہیں، گھریلو خوراک کو پسند ہی نہیں کرتے، اور ان کی دیکھیں صحتیں کدھر جا رہی ہیں، ان کی پروگرس، ان کی کریشن، ان کی ڈیولپمنٹ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں، زیرو ہے، اس کا رزلٹ ہی نہیں ہے۔ دوستو یہ ہمیں سوچنا پڑے گا۔ اگر جو بائیڈن وائٹ ہاؤس کے اندر کانفرنس کر سکتا ہے تو ہم اپنے طور پر تو یہ کوشش کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر کمیونٹی ہو گئی، محکمہ ہیلتھ ہو گیا، باقی جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جو سمجھتے ہیں، نالج رکھتے ہیں، شعور رکھتے ہیں، وہ اس کو ایز اے مہم چلائیں کہ لوگوں کے اندر اتنا شعور پیدا کر لیں، اتنی اویئرنیس کریٹ ہو جائے کہ ان کو پتہ ہو کہ یہ چیزیں ہمارے لیے نقصان ہے، ہمارے بچوں کے لیے نقصان دہ ہیں، اور یہ ہمارے لیے فائدہ مند ہے، یہ ہم نے کھانی ہے، یہ ہم نے نہیں کھانی۔ آنے والے وقت میں ہم نے کون سی میڈیسن سے بچنا ہے، کون سی میڈیسن فراڈ ہیں، یہ ماننا پڑے گا۔ ہمارا فیلڈ ہے، بہت ساری میڈیسن جو ہوتی ہیں ان کو ضرورت ہی نہیں ہوتی، وہ صرف مارکیٹنگ ان کی جاتی ہے، ڈاکٹروں کو خریدا جاتا ہے، ڈاکٹروں کو بھاری انعامات کا لالچ دیا جاتا ہے، ان کو کمیشن دیے جاتے ہیں۔ اور اسی طرح لیبارٹری کا بھی معاملہ ہوتا ہے کہ لیبارٹری کے ساتھ بھی ان کے کمیشن ہوتے ہیں، کچھ ٹیسٹ کروانے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی، بعض دفعہ ایسے ہی کروا لیے جاتے ہیں، جن کی ضرورت ہوتی ہے ان کی طرف جاتے نہیں ہیں۔ مریض کا اس وقت بیچارے کا برا حشر ہو جاتا ہے کہ ٹیسٹ کروا کے وہ دیوالیہ ہو جاتا ہے، لیکن بیماری اس کی دن بدن بگڑتی رہتی ہے۔ اگر ہم خوراک اچھی کھائیں گے تو ہم ڈاکٹر سے بھی بچے رہیں گے، ٹیسٹوں سے بھی بچے رہیں گے، اور میڈیسن سے بھی بچے رہیں گے۔ یہ ہمارے لیے بہت بڑے بینیفٹ ہیں، ان کو ہم آگے رکھتے ہوئے اگر چلیں گے تو ہمیں بہت ہی فائدہ ہوگا۔ اگر جو بائیڈن وائٹ ہاؤس کے اندر کانفرنس کر سکتا ہے تو ہماری حکومتی سطح پر بڑی سیلیبریٹ ہیں، بڑے آئیکن ہیں، یہ اگر بات کریں لوگ ان کو فالو کرتے ہیں، لیکن کسی کو فرصت نہیں ہے کہ اس ٹاپک کے اوپر بات کریں کہ ہماری نسل کس چیز سے تباہ ہو رہی ہے، برباد ہو رہی ہے۔ دوستوں میری ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کریں، دوستوں رشتہ داروں میں شیئر کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اپنا خیال رکھیں، اسٹے کنیکٹڈ، اسٹے ہیپی، اسٹے ہیلتھی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔